تو अब आप तैयार हैं रियासत मदीना को मद्देनजर रखें और जिनकी तरफ से आपको ऑफर आई है कि माफ़ी मांग लें, क्या आप लोग अब माफ़ी मांगने जा रहे हैं? राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि हम जब इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात के लिए जाते थे तो इमरान खान साहब हमें गालियां देकर उठा देते थे। मुज़ाकरात की तरफ हमने जाना है, मिल बैठ के इन मसाइल को हल करना है। कि शेर अफजल मरवत साहब को साइडलाइन किया जा रहा है, कोर कमेटी सियासी कमेटी से उनको निकाल दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा कुर्बानियाँ भी हैं 9 मई के बाद उनकी, क्या टेक है इस पर आपका? जी देखिए, शेर अफजल मरवत साहब जो हैं, इसमें कोई दो राय नहीं कि उन्होंने पार्टी के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी। मुश्किल वक्त में पार्टी का उन्होंने सहारा दिया, वर्कर्स को उन्होंने एक नई उम्मीद दी। 9 मई के बाद जो पार्टी तहरीक इंसाफ की मेन लीडरशिप थी, उनके साथ जो हो रहा था, तो एक बहुत बड़ा खिलाफ मिला उनको और उन्होंने बहुत एहसन तरीके से उस जिम्मेदारी को निभाया। लेकिन जी देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है वो डिसिप्लिन के ऊपर चलती है। पॉलिटिकल पार्टीज़ में आपने डिसिप्लिन के ऊपर ही रहना होता है। अभी भी अडियाला जेल से चेयरमैन इमरान खान साहब के उनके हवाले से उनका मौक़िफ़ आ गया है कि वो बार बार पार्टी लीडरशिप के ऊपर चढ़ाई करते हैं और मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर उन्होंने पार्टी की डिसिप्लिन को वायलेट किया। और स्पेशली सऊदी अरब के हवाले से जो बयान था, हालांकि चेयरमैन इमरान खान साहब ने अभी ख़ुद कहा कि जी 2 दफ़ा मोहम्मद बिन सलमान ने OIC का इजलास तलब किया इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे उनके कहने के ऊपर। सऊदी अरब जो है वो हमारा ब्रदर मुल्क है और सऊदी अरब के साथ हमारे जो ताल्लुकात है वो न सिर्फ सफारती है बल्कि मजहबी ताल्लुकात हैं उनके साथ। तो एक तो उस सऊदी अरब के हवाले से जो उन्होंने बयान दिया वो उनको नहीं देना चाहिए था। और पार्टी में जो भी रहे, मैं भी रहूं, जो भी होगा, पार्टी में हमने डिसिप्लिन को फॉलो करना है, क्योंकि हमारी पार्टी जो है वो मुख्तलिफ महाजों के ऊपर इस टाइम हालत जंग में है। तो अगर हम आपस में ही लड़ते रहें तो जो हमने हदफ हासिल करने हैं, जो हकीकी आज़ादी की जो तहरीक इमरान खान की क़यादत में हमने शुरू की है, तो उस काज को नुकसान होगा। तो हमें सबको डिसिप्लिन में इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ रहना होगा। अच्छा शाहिद खटक साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या रास्ता है, किससे मुज़ाकरात करेंगे? इस्टेब्लिशमेंट से, हुकूमत से, या अपने आप से ही करने हैं अपने मुज़ाकरात? कोई ना कोई रास्ता तो निकालें। जी देखिए, मुज़ाकरात के हवाले से तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जो है वो बड़ा वाज़ेह है। जब चेयरमैन PTI इमरान खान साहब जेल नहीं गए थे तो उस टाइम भी एक कमेटी उन्होंने अनाउंस की थी मुज़ाकरात के लिए। तहरीक इंसाफ जो है मुज़ाकरात के ऊपर यकीन रखती है। हम एक सियासी जमात है और सियासी जमातें डायलॉग्स करती रहती हैं। जी देखिए, इस टाइम मसला जो है वो मुल्क का है। जब तक आपका सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, माशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। माशी इस्तेहकाम नहीं आएगा, आज आप कश्मीर के हालात उठा के देख ले। बुनियादी वजह तो यही है कि जो बिजली के प्राइसेस इंक्रीज हुए हैं या गैस के प्राइसेस जो इंक्रीज हुए हैं, इस टाइम जो महंगाई की जो हालत है, रजीम चेंज के बाद जो इस मुल्क का कबाड़ बनाया गया, पिछले 2-2.5 सालों में जिन लोगों ने इस मुल्क के ऊपर इनको मुसल्लत किया, क्या वो इनका बोझ उठा सकेंगे? क्या ये मुल्क चल पड़ेगा? क्या ये मुल्क तरक्की कर सकेगा इन हालात में? तो जी देखिए, रास्ता एक ही है कि मुज़ाकरात की तरफ हमने जाना है, मिल बैठ के इन मसाइल को हल करना है। चूँकि इनको जिन्होंने लाया है फॉर्म 47 के ज़रिए इस मुल्क के ऊपर जिन्होंने मुसल्लत किया है, तो इनके पास इख्तियार ही नहीं है। इस टाइम जो शहबाज हुकूमत है वो अगले 1-2-2.5 महीने आप खुद ही देख लेंगे इनकी करतूत, और ये खुद ही अवाम के सामने सच बोलना शुरू हो जाएंगे। तो मुज़ाकरात तो उन्हीं के साथ होते हैं जिनके पास इख्तियार हो। शाहिद खटक साहब, राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि हम जब इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात के लिए जाते थे तो इमरान खान साहब हमें गालियां देकर उठा देते थे। तो क्या अब वो कहते हैं कि हम बिल्कुल खान साहब से जो है वो मुज़ाकरात हर तरह के तैयार हैं, तो क्या अब भी आपकी पार्टी लीडरशिप वही रवैया रखेगी नूनी के साथ? जी देखिए, तो बिल्कुल आपने गलत कहा। इमरान खान साहब जो है वो एक महज़ब सियासी लीडर हैं। वो ना कभी भी उन्होंने किसी के खिलाफ ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं की जो ये एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करते थे। मैं नहीं कोट कर रहा, ये राना सनाउल्लाह का बयान बता रहा हूं मैं। अगर चोर को चोर कहना गाली है, डाकू को डाकू कहना गाली है, लुटेरों को लुटेरा कहना गाली है, तो ये गालियाँ तो सिर्फ इमरान खान नहीं, पूरी की पूरी कौम इनको दे रही है इस टाइम। और मुझे एक स्टेटमेंट इमरान खान साहब की उठा के देख ले जो इखलाक के दायरे से बाहर हो। इन्होंने मेरे मुल्क के पाकिस्तान को लूटा है। ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये लुटेरे हैं। हमारी सियासत ही इन लोगों के खिलाफ है। जी देखिए, अगर बिल्कुल हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हमारे चोरी शुदा मैंडेट हमें वापस किया जाए, तहरीक इंसाफ और इमरान खान जितने भी हमारी लीडरशिप है जो जेलों में है उनको रिहा किया जाए, और सबसे बढ़ के इस मुल्क में आईने पाकिस्तान को बहाल किया जाए। जी देखिए, इस टाइम अभी हम आपके सामने
جو کیس ابھی ہم سن کے آ رہے ہیں جی اس میں ہے کیا ملک پاکستان کو نقصان پہنچا؟ کیا پاکستان کے پیسے کو چوری کیا گیا؟ نہیں، باہر سے پیسے لائے گئے پاکستان اور اس کے خلاف عمران خان کو جو $1 ملین دیا ہے جی بھی کیسز ہیں عمران خان کے خلاف، یہ سب کے سب سیاسی کیسز ہیں، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ وہ معزز 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سے من پسند فیصلے لیے جا رہے ہیں۔ تو کیا یہ آپ کا آئین بحال ہوا؟ کیا آپ کے اداروں کے پاس اختیار ہے؟ تو جی دیکھیں ان 3 چیزوں کے اوپر جو بھی ہمارے ساتھ بات کرے گا، ہم بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں، ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن فارم 47 کے ذریعے جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، جو اس ملک میں ایک غلط چیز کی بنیاد ڈال دی گئی ہے جی، یہ صرف تحریک انصاف کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اس ملک میں جمہوریت کا مسئلہ ہے۔ اگر اسی طرح فارم 47 کے ذریعے ہم نے لوگوں کو منتخب کرانا ہے تو کون ووٹ ڈالنے جائے گا؟ کون اس جمہوریت کے اوپر کیا پاکستانی عوام کا اعتماد رہے گا؟ بالکل نہیں رہے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جی $7 کا پینسل لے کے، ایک سفید کاغذ لے کے، اس کے اوپر جی آپ اپنی مرضی کے ووٹ لکھ لیں، آپ اپنی مرضی کا رزلٹ لکھ لیں، جی کون جائے گا اس ملک میں دوبارہ ووٹ ڈالنے کے لیے؟ تو یہ ایک بہت سیریس ایشو ہے، اور یہ صرف تحریک انصاف کے ساتھ نہیں، یہ جب ان لوگوں کے ساتھ ہوگا نا تو تب ان کو پتہ چلے گا۔ اچھا شاہد خٹک صاحب، ایک طرف آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف ریاست مدینہ میں سب کو معافی نامہ دیا جاتا ہے یا معاف کر دیا جاتا ہے، 2 ہی آپشن تھے۔ اب ایک بہت بڑی آپ لوگوں کو آفر دی گئی ہے معافی مانگنا یا معافی نامہ دے دینا، تو اب آپ تیار ہیں ریاست مدینہ کو مد نظر رکھیں، اور جن کی طرف سے آپ کو آفر آئی ہے کہ معافی مانگ لیں، کیا آپ لوگ اب معافی مانگنے جا رہے ہیں؟ جی پہلے ان لوگوں سے معافی مانگنی چاہیے جن لوگوں کے گھروں کے اوپر غیر قانونی ریڈز کیا گئے، ہماری ماں اور بہنوں کی جو توہین ہوئی ہے گھروں کے اندر، یا ہمارے ان لوگوں جن کے کاروباروں کو تباہ کیا گیا ہے، پہلے ان لوگوں سے معافی مانگنی چاہیے جن لوگوں کے اوپر اس ریاست نے ظلم اور جبر کیا ہے۔ اور اس کے رہی بات معافی کی، اگر عمران خان کی رہائی کے لیے مجھے کسی سے بھی معافی مانگنی پڑے تو میں اپنی ذاتی حیثیت میں معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، لیکن 9 مئی کو جس بونڈے طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا، جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں ان کو گریوان سے پکڑ کے گھسیٹ کے لے کے گئے، کیا وہ لوگ معافی مانگیں گے؟ کیا وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جی عمران خان کی گرفتاری غیر قانونی ہے، کیا اس کے بعد وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کو گرفتار کیا کیا وہ لوگ معافی مانگیں گے؟ یا جنہوں نے ڈان لیکس کیا ان کے خلاف کمیشن نہیں بنایا گیا، قوم کے سامنے حقائق نہیں لائے گئے، کیا اس معاملے کے اوپر قوم سے معافی مانگی جائیں گی؟ کیا میمو گیٹ اسکینڈل کے اوپر قوم سے معافی مانگی جائے گی؟ کیا کمیشن بنایا جائے گا؟ کیا جو ویکی لیکس میں جو سیاسی لیڈرز کے متعلق کہا گیا قوم کے سامنے حقائق نہیں لائے گئے، کیا اس معاملے پر قوم سے معافی مانگی جائے گی؟ اگر ان تمام ایشوز کے اوپر قوم سے معافی مانگ لی جائے تو بالکل ہم بھی 9 مئی کے متعلق معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں۔